आप देख रहे हो प्राइम पोस्ट, मैं हूं आपका मेजबान तौसीफ रहते। अगरचे हम आईसीडीएस डिपार्टमेंट की बात करें, लगातार जितने भी वर्कर्स हैं जम्मू कश्मीर के, उन्होंने कोविड में भी अपनी ड्यूटियां अंजाम दी, जबकि घर से मुश्किल होता था निकलना, तब भी इन्होंने अपनी ड्यूटियां अपने सेंटर्स पे अंजाम दी। और इस बीच हमारे साथ दो वर्कर्स बड़गाम से जुड़े हैं, बड़गाम के ब्लॉक नागाम से ये दो आंगनबाड़ी वर्कर्स हैं, और हमारे साथ जुड़ गए हैं चौधरी मुश्ताक साहब जो कि ट्राइबल एक्टिविस्ट है, लगातार इन मुद्दों को लेके ये बात करते हैं। पहले सब लोगों का आपका खैर मकदम करना चाहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जी मैम, आपसे जानना चाहेंगे आखिरकार क्या वजह रही कि आपकी जो सैलरियां है पिछले 1 साल से पेंडिंग है, इसके पीछे क्या कारण है? अस्सलाम वालेकुम। हमें ये नहीं मालूम कि मतलब वजह क्या है। जो हमारी सैलरी आई थी 3 मार्च को, 3 तो मार्च फिर हम जी 3 मार्च को आई थी। फिर मैम ने एडवाइस बनाई तो हमने बैंक 9 में मार्च डाली। हमें नहीं पता कि वजह क्या है कि हमारी ये जो पे रुक गई, उसकी वजह क्या है हमें ये नहीं मालूम। तो उसके बाद हमें बोला गया कि वेबसाइट ही नहीं चल रही है। तब से लेकर आज तक हम बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं, और हमें अभी मतलब हम निकलते हैं, अभी भी ड्यूटी पे जाते हैं, हमें घर से निकलने भी नहीं देते, क्योंकि वजह ये है कि ये बोल रहे हैं, हमें घर वाले भी बोल रहे हैं कि जब आपको तनख्वाह ही नहीं मिलती है तो आप क्यों जाते हो, आप क्यों निकलते हो घर से। तो हमें ये अब जाके बोला गया था कि जो ये डीपीओ साहब हैं वो रिटायर हो गए, उनके अकाउंट में पैसे आए हैं तो वो रिटायर हो गए। अब उनकी जगह पे कोई ये ज्वाइन करेंगे तो उसके बाद हमारी सैलरी आ जाएगी। तो अब 1 महीने से हम ये भी सुन रहे हैं तो होता कुछ भी नहीं है। अब वो उन्होंने ज्वाइन भी किया है लेकिन हमारी सैलरी अब तक नहीं आई। जी मैम, आपसे भी जानना चाहेंगे इस बारे में आप लोगों ने कंसर्न डिपार्टमेंट से बात की थी, उनकी तरफ से क्या बताया गया? जी, हमें यही बोला गया था कि ये आपकी जो सैलरी है वो डीपीओ के अकाउंट में गई है, डीपीओ ऑफिस के अकाउंट में गई है। तो ऑफिस वो वहाँ पे रिटायर हो गए थे सर। तो फिर उसके बाद उन्होंने बोला कि अब यहाँ पे किसी सीडीपीओ साहब ने ज्वाइन किया है। तो फिर पता नहीं कि वजह क्या है, उन्होंने क्यों नहीं हमारी सैलरी पे साइन किया, तो हम ये सफ़र क्यों कर रहे हैं अभी तक। जी मुश्ताक साहब, आपसे जानना चाहेंगे, आपने हाल ही में डायरेक्टर मैम से भी इस बारे में बात की, तो उनकी तरफ से क्या कहा गया और कितने अभी ये लोग सफर कर रहे हैं, जितने भी वर्कर्स हैं इस ब्लॉक में, तो कितना सफर कर रहे हैं? शुक्रिया तौसीफ साहब। मैं आपको बताना चाहूँगा, पहले हम आपका शुक्रिया करेंगे क्योंकि एक मामला जो है रुका पड़ा हुआ है। एक ऐसे मुलाजमीन हैं जो बेचारे बड़े कमज़ोर हैं तनख्वाह के हिसाब से, आपने ये मामला उठाया तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि इन्होंने मुझे जब अप्रोच किया तो मैंने चाहा कि मैं पहले कंसर्न डिपार्टमेंट जो इनका है, उनकी जो डायरेक्टर साहिबा हैं, मैं उनसे मिला, और मेरे साथ में इनकी कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं आंगनवाड़ी वर्कर्स की, ये भी थी। लेकिन ये सारे जेके यूटी का मामला नहीं है, ये सारे डिस्ट्रिक्ट का मामला नहीं है, ये सिर्फ तहसील चाडोरा का जो नागाम ब्लॉक है इनका, जहाँ पर सीडीपीओ साहिबा बैठती हैं, ये सिर्फ उसी ऑफिस का मामला है। यानी कोई उतना, अगर ये सारे डिस्ट्रिक्ट या जेके यूटी का होता तो उस सूरत में हम कुछ करने के लायक थे नहीं। तो ये सिर्फ यहीं पे रुका पड़ा है नागाम में। और इसमें इनकी जो सुपरवाइजर है, ये उनका इसमें फॉल्ट है। उन्होंने ऑन टाइम जो है वो नहीं डाली, ये जो होती है इनकी ट्रेजरी में वो ये बिल एडवाइस जो बनाते हैं ये, तो वो इन्होंने उसने वक्त पर वो एडवाइस जो है वो दी नहीं ट्रेजरी को या बैंक को। तो उसके बाद राठौर साहब, मैं आपको ये बताऊंगा कि जब डायरेक्टर साहिबा से मैं मिला तो उन्होंने सिर्फ 4 दिन का टाइम दिया था कि 4 दिन में हम इनकी सैलरी जो है वो रिलीज कर देंगे।
اور وہاں پہ بالکل ڈی پی او ان کے نہیں تھے، لیکن یہ کنسرن ڈپارٹمنٹ کا فالٹ ہے، انہوں نے کسی کو چارج دینا تھا، اور ان کی تنخواہ جو رکی پڑی ہوئی ہے 200 آنگن واڑی ورکرز کی، یہ ان کو ریلیز کرنی چاہیے تھی. اور اس میں بالکل فالٹ، اس میں جس بھی ملازم کا آفیشل کا فالٹ ہے اس کو انہوں نے آڑے ہاتھوں لینا تھا، اور اس سے یہ پوچھنا تھا کہ آپ نے ان کو سفر کیوں کروایا ہے. نمبر 2، بالکل اب آنگن واڑی ورکرز ہمیشہ ڈائریکشن آفس نہیں جا سکتی، کیونکہ وہاں پر پرمیشن مانگا جا رہا ہے. آپ کو آج پتہ ہی ہے پروٹوکال اور ڈیکرم جو ہوتا ہے بڑے افسر کا، وہاں تو پھر پرمیشن بالکل مانگنا ہے. ایک آنگن واڑی ورکر اپنی سپروائزر کے پاس جائے گی، پھر وہ کہاں سے اپنی سی ڈی پی او کو ملے گی، پھر سی ڈی پی او پروگرام آفیسر سے ملے گا. یہ کوئی 1-2 مہینے لگ جائیں گے ان کو پرمیشن لینے میں بھی. اور تنخواہ بھی ان بالکل کی جو ہے، ان بیچاریوں کا وہ حق ہے، انہوں نے محنت کی ہے، انہوں نے دوڑ دھوپ کی ہے. اور کام بھی اگر آپ دیکھیں گے، آپ خود بھی دیکھتے ہوں گے، سب سے زیادہ کام ان کو ہوتا ہے آج حلقوں میں. تو یہ بالکل ڈیکرم اور پروٹوکال دیکھ کر یہ جا نہیں سکتی وہاں. یہ معاملہ انہوں نے چونکہ ڈی سی صاحب کی نوٹس میں بھی لایا ہوا تھا، لیکن اوور آل یہ کنسرن ڈپارٹمنٹ کو ہی سوچنا تھا کہ ان کا اگر ڈی پی او نہیں ہے کسی کو چارج دیا جائے تاکہ وہ ان کی سیلری ریلیز کرے. تو اوور آل میں آپ کو یہ بالکل بتاؤں گا کہ جس شخص کو جس درد اسی کو محسوس ہوتا ہے جس کے دانت یا کسی بھی اس میں اعضاء میں جو ہے باڑی ہے اس میں درد ہوگا. 2 لاکھ یا 2.5 لاکھ صحیح 1.5 لاکھ 60,000 لینے والے کو ان کا کیا ہے، ان کا درد تو نہیں ہے. اگر ان کو محسوس ہوتا تو پھر انہوں نے چھوڑ دی ہوتی ہے تنخواہ. اب میں آپ کی وسادت سے یہ بات میں کمشنر سیکرٹری جو ہیں ایل جی صاحب جو ہیں ان تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ ایسا جو ہے ان کے ساتھ یہ سلوک نہ کیا جائے. ان کی تنخواہ جو ہے وہ ان کا حق ہے، وہ ریلیز کی جائے. اور چھوٹے ملازموں کو اس طرح سے تنگ طلب کرنے میں، یہ جو ہمارے بڑے حضرات بیٹھے ہیں کرسیوں پہ، ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ گراؤنڈ پہ کوئی کام کر رہا ہے، گراؤنڈ میں کوئی محنت کر رہا ہے، یہ اس کا حق ہے، اس کو یہ دیا جائے. جب تک تنخواہ نہیں ہوگی تو یہ چلیں گی کیسے، اپنا خرچہ کیسے برداشت کریں گی. اب ان میں سے کچھ ایسی بھی ہیں آنگن واڑی ورکرس ہیں، میں آپ کو وثوق سے کہتا ہوں ان کے پاس ان کے جیب میں کرایہ بھی نہیں ہوتا ہے، ان کی جیب میں بالکل کرایہ بھی نہیں ہوتا ہے، یعنی بالکل وہ اسی اچھا تنخواہ ان کی انفارچونیٹلی میں آپ کو بتاؤں کہ وہ 6 مہینے 12 مہینے 8 مہینے کے بعد ان کی پھر اس چیز کو کنسرن ڈپارٹمنٹ سیریس بھی نہ لے. تو یہ کتنا بڑا المیہ ہے. تو میں آپ کی مادھیم سے، آپ کی وسادت سے ڈائریکٹر صاحبہ سے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ڈائریکٹر صاحبہ سے پوچھا جائے، کمشنر سیکرٹری صاحب سے پوچھا جائے کہ آخر یہ اتنا بڑا کون سا مسئلہ ہے کہ یہ کسی کو چارج نہیں دے سکتے. اور اگر انہوں نے چارج دیا ہے تو پھر وہ سائن کیوں نہیں کرتے، پھر وہ ان کی تنخواہ ریلیز کیوں نہیں کرتے. یہ کون سی سزا ان کو مل رہی ہے، اس سزا کا پتہ چلنا چاہیے. مشتاق صاحب آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ آپ کا حال ہی میں ڈائریکٹر میم سے آپ ملے، کیا آپ نے یہ باتیں ان سے اٹھائی، ان کی طرف سے آپ کو کیا ایشورنس دی گئی؟ دیکھیے جی، انہوں نے یہی کہا کہ ڈی پی او جو وہاں پر تھا وہ ریٹائر ہوا ہے، اور اب ہم نے کسی اور کو، انہوں نے اپنے پرائیویٹ سیکرٹری کو بلایا اور ایک جو ان کے سیکشن میں کوئی ملازم تھا اس کو بلایا. ہم نے سوچا شاید مسئلہ حل ہو گیا. اب اندر کا تو پتہ نہیں ہوتا ہے نا. آفیسر نے ہمیں یقین دہانی کرائی کہ نہیں جی یہ ہو جائے گا. اور اس کے بعد دوبارہ ڈائریکٹر کے پاس جانا، آج کے دور میں آپ کو پتہ ہی ہے، میں نے آپ کو پہلے ہی کہا کہ آج پروٹوکال کا بڑا خیال رکھا جاتا ہے، تو دوبارہ تو نہیں جا سکتے تھے. اور اگر یہ آنگن واڑی ورکرز جاتی تو ان کو پرمیشن ڈھونڈنا تھا، تو وہ پرمیشن کہاں سے ان کو ملے گا اس چیز کی. تو یہ سوچ بھی نہیں سکتی ہیں کہ پرمیشن لے کے دوبارہ ڈائریکشن آفس جا کے پھر وہاں پر یہ فریاد. جی آپ کے پاس میں پھر آؤں گا مشتاق صاحب. یہ 4 میم دن آپ سے 5 دن میں جاننا مسئلہ چاہوں گا میں کہ آپ کتنا سفر کر رہے آج کے دور میں، کتنا آپ سفر کر رہے جو آپ کو یہ پچھلے 1 سال سے سیلری نہیں مل رہی ہے؟ جی ہم سفر تو بہت زیادہ کر رہے ہیں. میں نے آپ کو پہلے بھی بولا کہ ہمارا گھر سے نکلنا مشکل ہو رہا ہے. اس ٹائم ہم گھر سے نہیں نکل پا رہے ہیں کیونکہ گھر والے بھی ہمیں، جب کوئی باہر نکلتا ہے تو کسی مطلب اپنی یہ روزگار کے یہ جو ہوتی ہے ان کی نیڈس ہوتی ہے، کسی وجہ سے نکلتا ہے کوئی باہر. تو ہم بھی جاتے تھے ایسے ہی، اسی وجہ سے نکلتے تھے کہ ہمیں بھی اپنے مسائل تھے، ہمیں بھی کچھ مطلب گھر میں ضرورت تھی. تو ہم میں سے کچھ ایسی بھی ورکرز ہیں جو انہی پیسوں سے گھر چلاتی تھی.
तो इस वक्त उनकी हालत क्या है ये अल्लाह ही बेहतर जानता है, और हम सब भी ये जानते हैं कि ये वो कैसे अपने गुजारा कर रही है। तो इस मसले को प्लीज़ हम आपकी वसादत से डायरेक्टर साहिबा से रिक्वेस्ट करते हैं कि ये हमें प्लीज़ हमारी अब ये हमें और सफ़र ना करने दिया जाए, हमारी तनख्वाह अब रिलीज़ कर दी जाए प्लीज़, वो आपकी मेहरबानी होगी। बात करने के लिए शुक्रिया। ये थे हमारे साथ कुछ आंगनवाड़ी वर्कर जो ब्लॉक नागाम से आते हैं, डिस्ट्रिक्ट बड़गाम से। करीबन 200 आंगनवाड़ी वर्कर्स है जो पिछले 1 साल से सैलरी इनकी पेंडिंग है। इसके पीछे रीजन भी आपने सुना होगा। इनकी यही गुहार है यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन से, एलजी मनोज सिन्हा से जल्द इनकी जो पेंडिंग जो सैलरी है वो रिलीज की जाए।